नहमदहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन मोहतरम, आज का हमारा मौजू है सजदा तिलावत। अपने मौजू की तरफ आने से पहले मेरी आपसे दरख्वास्त है कि मेरी वीडियो को लाइक कर दें, साथ में सब्सक्राइब भी करें और बेल को दबा दें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। हो सके तो इसको अपने मिलने जुलने वालों में और अज़ीज़ व अक़ारब में शेयर कर दें ताकि वो भी इससे मुस्तफ़ीज़ हो सकें। तो चलते हैं अपने मौजू की तरफ। नाज़रीन मोहतरम, कुरान पाक में तिलावत के सजदे 14 हैं। जहाँ जहाँ कुरान मजीद के किनारे पर सजदा लिखा होता है उस आयत को पढ़कर सजदा करना वाजिब हो जाता है और उसको सजदा तिलावत कहते हैं। सजदे की आयत को जो शख्स पढ़े उस पर भी सजदा करना वाजिब है और जो सुने उस पर भी वाजिब हो जाता है, चाहे वो सिर्फ़ कुरान पाक की तिलावत सुनने के लिए बैठा है या किसी और काम की गरज से बैठा है। अगर उसके कान में आयत की आवाज़ चली गई तो उस पर सजदा करना वाजिब हो जाता है। इसलिए बेहतर यह है कि तिलावत करते वक्त तिलावत ऊंची आवाज़ में करें, लेकिन जहाँ पर सजदे वाली आयत आए उसको आहिस्ता से पढ़ लें ताकि दूसरे लोग गुनाहगार ना हों, क्योंकि जब वो सुनेंगे और सजदा अदा नहीं करेंगे तो वाजिब उनके ज़िम्मे रहेगा और वो गुनाहगार होंगे। नाबालिग बच्चा अगर तिलावत कलाम पाक कर रहा है तो उस पर सजदा करना वाजिब नहीं है। हाँ, अगर उसकी तिलावत को कोई बालिग सुन रहा है, कोई समझदार सुन रहा है तो उस पर सजदा करना वाजिब हो जाता है। वाजिब को छोड़ने वाला गुनाहगार होगा। इसलिए जब भी तिलावत कलाम पाक के दौरान सजदा की आयत पढ़े या सुने तो फ़ौरन सजदा कर देना चाहिए, उसको दूसरे वक़्त पर नहीं टालना चाहिए। हो सकता है बाद में याद ना रहे तो वाजिब छोड़ने का गुनाह बहरहाल होगा। नाज़रीन मोहतरम, सजदा तिलावत करने का तरीका जो है वो ये है कि अल्लाहु अकबर कहकर सजदा में चला जाए, कानों तक हाथ उठाने की ज़रूरत नहीं। अल्लाहु अकबर कहकर सजदा में चला जाए और फिर सजदा की तस्बीहात सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल आला पढ़े और फिर अल्लाहु अकबर कहकर बैठ जाए। बेहतर तो ये है कि खड़े होकर सजदे में जाए, खड़ा होकर अल्लाहु अकबर कहे और सजदा में जाए, सजदा की आयत को पढ़े और फिर अल्लाहु अकबर कहकर खड़ा हो जाए। नाज़रीन मोहतरम, अक्सर देखा गया है कि जब कोई बैठकर तिलावत कर रहा होता है और सजदा वाली आयत पढ़ता है तो वो कुरान पाक पर ही सजदा कर लेता है। इस तरह सजदा अदा नहीं होगा। तिलावत के दौरान जब भी सजदे वाली आयत पर पहुँचे तो एक साइड में होकर सजदा कर ले, इस तरह सजदा अदा हो जाएगा, वगरना सजदा अदा नहीं होगा। नाज़रीन मोहतरम, सजदा अदा करने के लिए भी वही शर्त है
جو نماز میں ہوتی ہے، یعنی کہ وضو کا ہونا، جگہ کا پاک ہونا، جسم کا پاک ہونا، کپڑوں کا پاک ہونا اور منہ قبلہ کی طرف ہونا۔ اگر کسی نے آیت سجدہ سن لی اور اس کا وضو نہیں ہے، یعنی پاس بیٹھا ہوا تھا اور اس کے کان میں آیت سجدہ جو ہے وہ پڑ گئی اور اس کا وضو نہیں ہے، تو وہ فوراً سمعنا وأطعنا غفرانک رب و ربنا و الیک المصیر پڑھ لے۔ بہتر یہ ہے کہ فوراً وضو کر کے وہ سجدہ ادا کر دے تاکہ واجب سر سے اتر جائے، اور اس کو دوسرے وقت پر نہیں ٹالنا چاہیے۔ ناظرین محترم، سجدہ جو ہے یہ ایک واجب ہے، اس کو ادا کرنے سے ہی یہ واجب جو ہے یہ سر سے اترے گا، اگر نہیں کرے گا تو پھر گناہ گار ہوگا۔ ایسا بھی ہے کہ تلاوت کرتے وقت بار بار ایک سورت کو پڑھ رہا ہے، اس میں بار بار تلاوت کلام پاک آ رہی ہے، تو اس طرح پڑھنے سے ایک بار ہی سجدہ واجب ہوگا۔ ہاں، یہ ہو سکتا ہے کہ ایک دفعہ پڑھا تو پانی پی لیا، پانی پینے کے بعد دوسری دفعہ جب اس آیت کو پڑھے گا تو اس طرح اس پر دوبارہ پھر سجدہ واجب ہو جائے گا۔ اسی طرح جتنی دفعہ بھی پڑھے گا، اگر درمیان میں کوئی کام نہیں کیا تو اس پر ایک ہی سجدہ واجب ہوگا، اور اگر ایک دفعہ پڑھ کے دوسرا کوئی کام کر لیا، پھر اسی آیت کو پڑھ لیا، اسی سورت کو پڑھ لیا، پھر کوئی کام کیا، تیسری دفعہ سورت پڑھ لی، پھر کوئی کام کیا اور چوتھی دفعہ پڑھ لی، تو جتنی دفعہ بھی وہ پڑھے گا تو اس پر اسی طرح اتنی دفعہ ہی سجدہ واجب ہوگا۔ اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ یہ سجدہ ادا کرنے سے ہی ادا ہوگا، یہ واجب ہے، اور واجب کو چھوڑنے والا جو ہے وہ گناہ گار ہوگا۔ ناظرین محترم، حالات کا جو اس وقت تقاضا ہے، اللہ تعالیٰ سے ہر وقت ہمیں معافی مانگتے رہنا چاہیے، صلاۃ التوبہ کا بھی اہتمام کرنا چاہیے، اور سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ، اس کی ایک تسبیح صبح کرے اور ایک شام کرے، تاکہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایمان کی سلامتی نصیب فرمائے اور دجال کے فتنے سے محفوظ رکھے۔ یہ وقت کا تقاضا ہے جو میں نے عرض کی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح طریقے سے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور کہنے سننے میں جو کمی کوتاہی رہ گئی ہے اللہ تعالیٰ ہمیں معاف فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ایمان کی سلامتی نصیب فرمائے اور دجال کے فتنے سے محفوظ فرمائے۔ آپ سب کے لیے نیک تمناؤں کے ساتھ، نیک دعاؤں کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔